बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कतन को मातवई परीशे खान तासो गोरे पखैर पख्तूनख्वा पर हम पश्तोवन एज यूजुअल ग्रानो कतन को ना सिर्फ परीशे बल्कि मुझे पूरा टीम तासो पर खिदमत के सहर सहर वक्ती वक्ती हाजिर यू नंदा ग्रानो कतन को मंडे वरज और ज़ाहिरी खबर चकला वीकेंड तेर शिनो मंडे राशिनो मंडे नवाद बिया अगर हेक्टिक शांति रूटीन स्टार्ट सी जब मंडे ना ट्यूसडे वेडनेसडे थर्सडे एंड फ्राइडे बिया लगातार बैक टू बैक कारू नहीं लगातार बैक टू बैक चकम मुझे ऑफिशियल टास्क अगर टूल मुझे कहूँ एनी अफगान कतन को प्रोग्राम शुरुआत बकुमा यो परून यो अजीबा गोंदे वाक़या शवेदा चिदा नदी कवल पकार आई एम सॉरी टू से असल चिगानो कतन को छे क मुझे द अफगानिस्तान खबरों को या मुझे क पाकिस्तान खबरों को नो हमेशा चकम दा पाकिस्तान ला तरफ ना होता भाईचारे अमन मोहब्बत पैगाम रखड़ा शवेदा और तकरीबन डेर जमा चे टाइम तेर शवेदा दौर दुनिया कालून तेर शुदा अफगान चकम महाजरीन हो या अफगान चकम दी खलक अदल तरा गली वो नुग्रानो कतन को ओ खपल चकम दा नस्लुना हम तरसल लेकिन यो नस्ल बल नस्ल हमेशा चकम दा दो नस्लुना हम तरसल खो द थिंग इज से ब्या हम आई डोंट नो नीम दा से खलक दी टोलो तो खुद नशम बेला या खपल चकम दा सोच जर्नलाइज कवले हम नशमा हो नीम दा से खलक ती स्टिल चकम दा डेर एक्सट्रीमिस्ट थी डेर अजीबा गोंदे सोच लरी और आई डोंट नो चदा शर पसंद अनासर दी या वाकई स्पेशली अफगानिस्तान में खलक दी चकम मुझे उस गुरु परुन चकम द जर्मनी चे अफगान चकम द शहरियान दी फन फ्रिक्ट अपने पाकिस्तानी कौंसल खाने पर एहतजाज के दौरान चकम दा वो फतराव खड़ा दा और पाकिस्तानी चकम परचम दा अगर हम कुछ खड़ा दा अगर चकम वीडियो दा पर सोशल मीडिया में डेर जत दे वक्त वायरल शवे दा बिल्कुल चकम अगर एक्सट्रीमिस्ट खलक दी चकम अगर शर पनासर शर पसंद अनासर दी अगर खलक वो चकम पाकिस्तानी सफारत खाने में अटैक उकड़े ग्रानो कतन को पाकिस्तानी सफारत खाने हुकाम चकम द जर्मन वजारत खारजन तदा एहतजाज उकड़े या दा वो सर वो तो वेला चे भाई दग जिम्मेदारी हो ता सवाल कार वो सफारत खाने चे चोर हम कयो मुल्क चे नो आखो अग मुल्क ता पकाए चे को ता सिक्योरिटी फराहम की नो दा पतरा उसले या दा मार धार्स ले या दा झंडे को जमाना या दा बदतमीजी कवना नो इट मींस दा दोखपल यू नो गजड़ के अगर शैश वाला चे मुझा नफरत को पाकिस्तान ना एनी हुक्रानो कतन को खबर हो कमान पाकिस्तानी हुकाम दा हम विली दी चे जर्मन हुकूमत तपकारी छे दे वाक़ई शदीद चकम दी मुजम्मत हम की और देवल तहकीकात हम की बिकॉज दे तहकीकात देर ज़्यादा ज़रूरी दी और चकम दी अफराद ने बोली शबी हम दी खुद थिंग इज स्टिल आगा दे पूरा वाक़ई वाल चकम दा तहकीकात देर ज़्यादा ज़रूरी ताकि पता वाले गिर आया दाकार चा खड़ा दा वले खड़े दा और दे पसे मतलब सब मनसूबा बंदी दा या दे पसे दो कम प्लानिंग्स लरी हुक्रानो कतन को जडीर दे अफसोस दा खबर को मकज़म अफगानिस्तान तलाड़ शमा लाइक मुझा आम शहरी मुझा मीडिया ना ताल्लुक लरू मुझा चकम दा जर्नलिज्म दुनिया ना ताल्लुक लरू कज़ खपला खबर हो कमा नो जहम का अफगानिस्तान दा जमानो जब दुनिया चकम दा एम्बेसी बे आल ता खलको ता बे अस्तर खलको ता बे लड़की ता का बे रिक्वेस्ट बे विजिट अप्लाई का आल ता मा पारा लका जवान का वना या आल ता तलग मा पारा या जिस विजिट मांदे इट्स क्वाइट डिफिकल्ट बिकॉज खपल दा अफगान वुणो खबर हुकम या अफगान चकम फैमिलीज पाकिस्तान के पाता कीजी नो मुझे सारा मुझे कोरोना के दो पाता कीजी मुझे सारा मुझे वाल अपार्टमेंट्स के दो पाता कीजी मुझे गवंडान दी हर कारोबार के जवान हर शोबे के मुंग सरा बिल्कुल चकम दी मलाड दी मतलब अगर यो जय मुझे कार को लग गया न दो मंदसी शी पाबंदी था जिता सो दो माशुमान वाली दी आबादी में वाले दा मतलब हर चिशी मान चकम दा दो तक खुली छुट्टी दा लाइक मुझे कलन दी वतीली चे भाई तासो दा कोर माखलो तासो दा कोर माखलो हमेशा पाकिस्तान चकम दा वो सर भरपूर ताउन कड़ा दा और डेर टाइम न लगा दा पाकिस्तान चकम दा अफगानिस्तान सरा दा शेगड़े कई दा मरस्त कई और दा वरवली कई आगे बावजूद का सदा से अगोदा अटैक उकड़े और का आगे पसे से मनसूबा बंदी वाला नो दा डेर अफसोस खबर दा खैर दे माने बतहकीकात उशी दी चे पता वाले गिर आया दा वाकई चकम दी अफगान खलक हो या चकम दी शर पसंद अनासर वो या चकम आगा खलक कुछ सिर्फ फसाद चवले चे अफगानिस्तान चोर पाकिस्तान चकम दा अमन दा खराब सी दुखबलों के जंग झगड़े स्टार्ट की एनी हाउ प्रोग्राम वाज गोज बाकायदा आगाज कोमा गर्मी चकम द ब्या जोर वागस्तले पर खो सड़े सड़े सिलाई वे खो गर्मी ब्या शदीद जोर अगस्ते दा मौसम बरसात अनु च बकला हब्सी कल गर्मी कल बरानी कल मौसम बेहतरी और खैर दवा को मचे दा अगस्त
او چې کوم جولای میاشت دی دا به ما هم ډېره سخت ایگزام چې دا زر تر زره تېره شي چې کې بیا بعد چې هغه ستمبر چې لږ موسم بهتري پله راشي اني هاو زه به اوس ورشم زکي پله او زکي نه پته کوم چې زکي ویکینډ څنګه تېر شوی ده او بل زکي موږ ته کومه ریسیپي نن راوړې ده نو السلام علیکم اینډ ګډ مارننګ زکي طبیعتونه مزاجونه دي ښه دي وعلیکم سلام پریش زه ښه یم بازار ډېر زبردست ماشاءالله پریش همیشه خبر کوم ډېر زیات ښایسته ښکاري ډېر زبردست کلرفل کپړې دا کم کلر چې دا زما ډېر زیات فیوریټ کلر دی اول خدا تپوس کوم دا کم کلر اچولی دی که کم برینډ دی اول خو دا ماته وایي پریش تھینک یو سو مچ زکی همیشه په شان ما کوشش چې زه ډیسنټ غوندې کلر واچوم زه لایټ کلرز واچوم تاکي سکرین باندې ښه ولګي او ما ګرانو کتونکو ته ښه ولګي دې دا وایي آف وایټ او په دې باندې چې کوم دا ملټیپل کلر چې زکی کړای شوی دا هغه هینډ میډ کړای دا او دا چې کوم برانډ دا حسن لیلا دا هغه همیشه چې کله هم نیوز کلیکشن راځي مارکیټ کې سمر دا کا وینټر دا کا بهار دا کا شادي بیا ولدن د غریبان لازمی ما سره شیر کوي نو دا د دوی مینه ده او دا ډېر ریزنیبل پرایسز کې هم اویلیبل دي نو تھینک یو سو مچ زکی تاسو ما دوره تعریف وکړه طاهرت ته وایي زکی چې ویکینډ د څنګه تیر شوی ده بالکل ویکینډ به پریش نه صرف ویکینډ زما ډېر زیات بیزو سٹارټ کې خبره کړله ویکینډ ما زما دومره کارونو او دې پر ما سره یو سپیشلی کوم آوټ اف کنټری ملمر راغلو هغه مې چکر ته بوتل مری دا لړ مال ته دومره خسته موسم بیا خو تا چکر وخلی دي کنه نو تا چرته کارونه کړی دي تا چرته مصروف نه خیر هغه مری ته تلوي لکه دا سه موسم چې ته مری ته لاړ سه دا خوندونو کې نو بیا خو دې مزه تا وګړي ټوله نه خیر ملمر راغلو ما ته ډېر ما ته پروغه زکی ما سره راشه خو ما ته زوینو کم زیات خلایله چکر مور کول ته ډوډۍ موډې مخ واپس رالم سهار لړو ما خام واپس رالو کنه دا من سنډے ورن ما خپل زما کم کارونو جمع شو هغه مکمل کړ هغه نه پس ما مکمل تاسو پته زما اخلې پخلې کار دی مکمل ګرانو کتونکو به پوره ریسپی جوړ کړلی هغه مې لیکل دي چې پوره د ویک کې دا کم ریسپی جوړم کب منډه جوړم هغه پر مکمل تیاری مې کړو بل پریشه دا ماته تا ویکند باندې ډور څنګه تیار دا خو ماته وایي یاره زکی ما خو هغه روټینی لایک موستلی ویکند چې پلان کوم چې خپل فیملی ته ورسم ز خپل پیرنټس سره ملاو سم خو بیا هغه مطلب چې جمعې ورځ تیر شي نو ډیفینیټلی تا ته پته چې ما خپل شیلټر دا هغه کې ما ډاګز دي هغه ریسپانسبিলিټي ما ده نو ما کا افیس ته ډیوټي نه ما الته نه ډیوټي نه لایک ز سیټرډے ته مالته ډیوټي کوم ز سنډے ته مالته ډیوټي کوم ها کله کله دا یو کوم چې لایک موږ خپل کم کولیګز یو چې پاته کیجو نو دوه کوم چې نیمه غنټه خپل کولیګ سره کله کله کینم ګ ټایم راته ملاو شي اذرویز هغه مطلب منډه ترړي چې بیا مخته پورا ویک تا او موږ خو زکی دا جنکه خدا مسلې چې پورا ویک ہے سو ظاهري خبر د مارننګ شو ده نو خلک چې کوم د مارننګ شو هوست موستلی آیډلایز کوي او الحمدلله ما خو ډېر خلک خوښي هم نو ما کوشش دای چې بیا پورا ویک ول چې کوم دا ډریسز ارینج کما یا ز ټیلر چکرې ولګوما زلو پټې پیکو میکو کما ز ټراوزرز او سیزونه ارینج کما ز پورا هفته والی پراپر هغه پلانینګ کوم چې د هفته ته بس چول سبنی چول او ور سره کور منډه تړې مزکی لکه عام روټین چې کله زکار چارې کوما نو غریب کومه کور چغه خزر راضی کنه نو غ سره به سرسری کار په کوم چې زر زکه چنا وختيږي سیټرډے سنډے باندې ما سره سنډے ته خو هغه یوفي سیټرډے ته به زغه سره ګرځم چې لکه دامو کا لکه بیا په سر باندې ور ګرځم اذرویز بس دا روټین دا تر ته وای چې تنن څه پخوي ها بالکل نن شام پخلې څنګه پخلې کوم همیشه منډه ورځ دی او ویکند سٹارټ دی او بالکل ویکند بالکل زبردست ما کوم پخلې کوم هغه دی ټماټر رایس چکن پخم دا کوم ټماټر رایس چکن دی دا ډېر زبردست یو نوې سټایل کې جوړي یو نوې ډیش ته تاسو خامخا کور کې لازمي ټرای کوئ ګرانو کتونکو بل ما سره همیشه خبر کوم بغیر شمع کوکنګ بغیر د پخلې انکمپلیټ تاسو کوشش کوئ کوم پخلې کوئ شمع کوکنګ اویل کې کوئ کوم نشر شمع کوکنګ کولیسټرول نه پاک اویل دی او زړه باندې بوج نه جوړي او را بشم خپل شمع رسمي طرف دا اول د کوم مثالي استعمالي هغه به انټروډیوس کوم د لپاره مولا پکار دی 1 کیلو برست چکن پکار دی 1 کیلو مولا ریجی پکار دی هاف ټی سپون سالن مساله دا پکار دی هاف ټی سپون اوریګانو دا پکار دی هاف ټی سپون مولا اسپیشلی کورکمن دا پکار دی 1 ټیبل سپون چکن پاؤڈر دا پکار دی حسب ذائقہ مال کا پکار دا هاف ٹی سپون ثابت زیرہ دا پکار دے ہاف ٹی سپون املی دا پکار دے ہاف ٹی سپون سر مرچکے دا پکار دے ہاف ٹی سپون اسپیشلی پیسا ہوا گرم مسالہ
दा पकार दे ददे टमाटर बेस लपारा 1 किलो मूला टमाटर पकार दी शीन मरचा के ददे ड्रेसिंग लपारा ददे गार्निश लपारा वसल पता लेमन बादरंग चुकंदर और टे जुड़ल बरा हाफ टी स्पून उगा हाफ टी स्पून जिंजर और परिच हमेशा खबर को ग्रान कतन को ददे बगैर आग खून आग जायका नाराजी आग दे शमा कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति जो बोले दिल की बोलियाँ और तासो कोशिश कवे कि मखले पखले कवे शमा कुकिंग ऑयल की कवे ना सिर्फ शमा कुकिंग ऑयल कोलेस्ट्रॉल ना पाक ऑयल दे ददे इस्तेमाल सरा पर जड़ बनी बोझ नहीं जुड़गी और ना सिर्फ तासो कम आम ऑयल इस्तेमाल आगे बाने तासो इस्तेमाल की कम मखले पखले के लोगों ने खुराक की बिल्कुल जड़ ने की दोबारा खुराक को ना से देख कम मखले पखले की ना सिर्फ ददे जड़ बनी बोझ नहीं जुड़ेगी और कोलेस्ट्रॉल ना पाक ऑयल दे और रा बशम फरीज अकल रेसिपी तरफ तरकीब संग जुड़ेगी वेरी सिंपल तरकीब जुड़ी अवल बा चिकन में वालू माल के सर के सर्विंग जुबा आगे ने पास और तकरीबन आगे पास बुंगा बा रिज वालू बा उबो के शो सड़ मुबो के शो आगे हंस बजाय का माल का उगा सुन चॉप को दे फेस पे जुड़ को और 2 टेबलस्पून शमा कुकिंग ऑयल ऐड बकम और दबा उबो के शो बा आगे पर मुंगा स्पेशली टमाटर सॉस संग जुड़ी अवल बा टमाटर उबो के शो बा सड़ मुबो के शो आगे 2 टेबलस्पून शमा कुकिंग ऑयल हंस बजाय का माल का उगा सुन देखिए वाचुबा और 10 to 15 मिनट बा वो के खुटको बा संगो खुटकी की सासो कम टमाटर लगो नरम बशी आगे ने पास दाकम दरी छिलका उबा सुबा और ब्लेंड जूसर मशीन की ब्लेंड बगवाई के टोल मिसाले वाचंबा और बया 5 to 10 मिनट बाद की मशीन की ग्लैंड को बा अगला पूरे ग्लैंड को बता मुकम्मल ददे आप मैदा जुड़ छी देखम चटनी जुड़ छी संग चटनी जुड़ छी आगे ना पास सब को शमा कुकिंग ऑयल वालम बा मीडियम फ्लेम माने बा ऑयल गरम कम आगे पास हम ऑयल गरम छी उगे सुन चॉप बगन में के वाचंबा सोते बकम संग सोते छी आगे पास कम टमाटर का पेस्ट में जोड़ कर दे देख बा मीडियम फ्लेम में दे और रो बा ददे पेस्ट बखोबा संग ददे पेस्ट जुड़ छी ददे कम उबोइश बशी ददे ऑयल बर राची सो कम पेस्ट दे अगर रेडी शेवी दे आने पास कम चिकन दे अगर वालू वाला वाले पीस में जुड़ को दे सॉस के बाद मीडियम फ्लेम में देबा रो पखोबा संग पखशी चिकन रेडी बिशी आने पास मुगा आप रे कम स्पेशल कम रिजी उबोगी शूल दी आगा बा उबे शीगी आगा उबोगी स्टैंड बकू आने पास शमा कुकिंग ऑयल वालम बा मीडियम फ्लेम में बस ऑयल गरम कम संग ऑयल गरम शी आने पास कम स्पेशल कम रिजी दी हम स्पेशल का उबोगी शिलली हवा स्टैंड बकम देखी बा मीडियम फ्लेम में देबा सोते कोंबा संग सोते शी आगा पूरे कम दूंगा स्पेशल टमाटर कम राइस चिकन दे मिसाल रेडी शेप भाई आई बस बोल के चावल बवालम वर्ष तक स्पेशली कम टमाटर राइस कम सॉस जोड़ कर ले दादे के बाद जब मैंने गार्निश बा कम वर्ष कम ड्रेसिंग को हमारे पास परिचय जबा डिश आउट कोंबा जी थैंक यू सो मच तो बे हमेशा दे वही परीक्षा ज डिश आउट कोंबा परीक्षा डिश आउट कोंबा परीक्षा तादा पतीले चनरा जी परीक्षा गटा खजदा खुदे मना एनी हाउ ग्रानो कतन को जकी वाले रेसिपी पे वर्सरा चली हो मंडे ब्रज मा दा कोशिश ची मा खोंदे कम मामल गरी दी या मा कोलीग्स दी या दे वक्त मा ता खोंदे गुरी च मतलब कार लारम रवांदा नाश्ता माश्तम कई हो स्पेशली मा प्रोग्राम शौक सर गुरी नो मंडे पर मा कोशिश दा स्किन हवाले सर मज़ेदार होंदे खबर अतरे वर्सरू कुछ नवे टोटकी वरतो खी नवी प्रोडक्ट्स वरतो खी देना अलावा चकम 10 मिल मने खुद प्रोग्राम के इनवाइट को जे अगा तास ढेर ज़्यादा मालूमात दर की औसता सो नॉलेज की इजाफा हम होशी यानी हाउ ग्रानो कतन को मिल मने हम तास इंतजार कई वो कता प्रॉब्लम इज स्किन रिलेटेड ड्राई दा डल दा विख्तानो मसली दी एलर्जीज दी तासो अगे हवाले सर कॉल कवले स्क्रीन मन तासो नंबर अखकारी और जब आखिर मुरा शंदमा जब खपला कॉफी वस्कम तासो हम जर चाय उसको बिकॉज ब्रेक न बाद मुझे मिलमाने राजी बा और वो सर बगप शप सिलसिला दा से 4 ही सातु नो चरता बल पल मजे सिर्फ और सिर्फ मुंग सरा से
जी ग्रानो कतुन को जलबैदा उस बगैर वक्तुन ख्वाचे परीश रहे हर करे वही राइट नाउ ग्रानो कतुन को मा सरा दे वक्त मा तस्ता ब्रेक ना अवल वीली वचे हमेशा मा कोशिश दाई च मंडे पवरज द स्किन हवाले सर स्पेशली मुर द खजु प्रॉब्लम द जिन कोई प्रॉब्लम और द जकम स्किन रिलेटेड दी विस्तान सर रिलेटेड दी या मतलब मुझे फिजिक और बॉडी सर रिलेटेड दी आगे मन लेक डिस्कशन को लगती मालूमात वाखल चरत मजदार होंदे टोटके ते पता लगो या दस इज अ प्रोडक्ट से जगह मुझे इस्तेमाल को नो आगे ना नो रहम फायदा वशी नुकरानो कतुन को एज यूजुअल मा सर अगर दा हिना शौकत हर्बलिस्ट राजी चगोसा लगब शप लगो अगोता वेलकम को बिलग्रानो कतुन को दुई खपला लैब दा दो प्रॉपर अगर लैब की मुख्तलिफ जड़ी बूटियां जमा कई बिया दुई पागो मंद एक्सपेरिमेंट्स कई बिया अगर एक्सपेरिमेंट्स दो पजान मंद कई अगे न पस शायद दे चिकल कंफर्म की चरदा प्रोडक्ट उस बेहतरीन दा दी रिजल्ट बेहतरीन दी बिया दो मुंग ता हम खई नुकरानो कतुन को राजी च हिना ता हर कले वही उस तली मसी वर्ता वही अस्सलाम वालेकुम हिना वालेकुम अस्सलाम हर कले दर सिंगे तासो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ज़खैर तबियत मिजाज मुखदा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह खजी हिना राब शुमा लग फर्स्ट ऑफ ऑल खो लास्ट टाइम मुझे खबर करे वा आओ जी तासो चिकम दा मा खबर करे वच दा हैंड एंड फीट क्रीम हवाले सरा च अगर डेर बेहतरीन यो प्रोडक्ट द व्हाइटनिंग क्रीम और आज स्टिल डेली स्पे मांदे शो मांदे उला सो मांदे मसाज को अगे न पस मा त बिलीव मी स्पे डेर मजेदार खूब राशि बिकॉज़ वी लिखी कि पखो मसाज के सड़ी द खूब रिलैक्स शिवर सरे नो मा त खूबम डेर जबरदस्त पर सर राशि हो हर वक्ती द माला सुन क तासो सुगुर कना अवल दा डेर ड्राई वो उस डेर सॉफ्ट लका शुक्र दा मजेदार कोनी दी नो अगर हम डिस्कस को फिलहाल यो बला खबर कवन गरम जक चे गर्मी दा आओ जी और द लास्ट वीक मा सर सैटरडे पर नाइट मा दे सो दूर ज्यादा एग्जॉस्ट लमा आई डोंट नो व्हाई लका दखपो अला सोना में दस लका फटीग शांति नहीं इंसान कमजोर है एग्जॉस्ट तरगुना में ओख के रातले और माता से जिबा को खूब रातले पसर में तेरा रातला पस्तर को बिल्कुल बंद ले नो एकदम से फेंट्स ले लमा नो पतम राता न लगता लका ना टिकट का मतलब वॉशरूम पर लाड़ा मम्मा खलास में च बाहर रहो तो नो फेंट्स लमा नो ब्या लाड़ा डॉक्टर था नोल त जी ड्रिप्स लग गई कलावाई एनीमिक को नहीं तो मतलब सब बीपी इश्यूज खुद शुरू होने की बात है फैमिली के सब प्रॉब्लम को निश्ता नो आई वाज लाइक ना इज डी रस्तड़े मा मतलब दा चकला मौसम स्टार्ट शी नो डी रजात रस्तड़े मा त कमजोरी फील कीजिए मा सर चकराव कीजिए अच्छा मुंह से चल हम कना तो पूरा दुनिया ये वरता उगर आ जी सर चुल्ली एकदम राता उगर जी बिया एकदम पास हम बिया पूरा दुनिया राता उगर जी आज सीढ़ियां न्यू खजम दा हर शुरुआत मा सर कीजिए रुदा से मा डेर खोंदी दी ओख दा प्रॉब्लम ये स्पेशली गरीबाने चिकमो माशुमान दी मतलब बगा प्रेगनेंसी ने पता आफ्टर प्रेगनेंसी दा प्रॉब्लम या कमजोरी राशि नो सर पति मदे बखबरी को चवल दा खजु कमजोरी इसलिए थकावट ले नो दी अवल कता सुमु सर मालूमात यादा सिम्पटम अलामत रसर शेयर को अलामत दी दई छे डार्क सर्कल राशि आओ जी और सर चलवावी गर्जी बदरमाइन ची के पास है दखपोलांद जे के तास तब दर्द फील कीगी जोडुनो नबावा स्वजी न दा मा खदा स्पी मा वले स्वजी अला ची द जिगर गरमाइश डेरी दखपोल लासुनो तली ची कला स्वजी लांदेना नो दा द जिगर गरमाइश और ची कला मुस्को या सपसिटिट छु या उच्च छु या जंग लमलाना टका राजी या जबड़े ना राजी या द लासुनो जोडुनो ना आवाज राजी दा कैल्शियम और डिफिशिएंसी दा आयरन और विटामिन D3 सही विटामिन 3 चिकम दे को सिर्फ नवर ना गश्तेश मेडिसिन ना या गना खो कैल्शियम चिकम दी जिंक और आयरन दम खुराक न पूरा कोलिश आगा दासे छे डाइट खसातू डाइट मुंग दासे खसातू छे ज्यादातर जुम का में कोर के खजी दी छे सार सिंगा पासिनो छे जान तब खई छे उसकी नु को स्टार्ट द कैफीन न वालू आओ नु ल पकार दी छे जुम छे खो खी दी छे स्कू अगे ना मने निश्ता जब जबास खलक दासी जे उन्हें स्कीटोल और खफा शांदी जमा आओ जी जमा खपल दा लगी मा पूरा वरज अजीब होने दा मतलब 15 से नो द आयदा पार दीदी जैसे कही छे जो दलिया में लावी की आओ यस अगे न रिजान ल पोरिज पखई दलिया छे वरता पेव के दे पखई ओ सिंग चमा बजल वेलू छे चिया सीड दे वर के छे दा कैल्शियम दिक डेर ज्यादा हां और अगे के कम द दी फ्रूट पखी संग सोमरा नट्स दी सर प्राते दी गदे छे कदम डेली दिन ने की दी बदा से चल कई छे सो शिजुनो पनुम जमा यो मेडिसिन दे लेडीज द पार स्पेशली मा तैयार करे अगी रेसिपी बजदी सर शेयर कम आ मेडिसिन कम दा समाता राखड़ा ना द दिन अलावा बल द लेडीज चे सोमरा प्रॉब्लम्स दी
چې A to Z چې سم اصلي دي کاغه د منتلی سایکل حواله سره دي کدا افټر پریګننسي کمزوري حواله سره دي کا ویکنس اورال کور او جی بس سپیشل لیډیز د پاروم هغه جوړه شوی ده ها هغه کې تاسو څه اډ کړی دي هغه کې ما اډ کړی دي چې یو خټول طرف چې سومر ډرای فروټس دي ته چې پټي خول کیږي چې دا والا خو بیا زوم لیډیز چې دی ته پته نشته چې دغه طاقت د پاره سا چول کی نو آی د پاره تقریبا 5-6 قسم شیزونه دي یو د کمرکس کونډا کم ورته ویل کی سنگاړه اور اسکنده اور خار خسک دا سلوټ شیزونه چې واچي نو د اغي چې کم روزانه کم ملټي وټامینز اچو خو ګران ملاوي او کنه دام دومره نه دي چې دام موږ ته په کم قیمت کې ملو شي دام ګران دي خدا بونګه پاوډر کو ټول کم میډیسن چې دي دا بونګه پاوډر فارم تراولو او نټس په ټول موږ روز کو بیا بونګ دا پاوډر کو او بیا هغه کوم سار کې دلیا خورو یک چمچ کې چې کوم نه داسې نه کیږي چې شپو د کیږي یو کپ ګرم په سر باغ خورو او دا پتا ست ډیر زر او لګ روزو کې پتا ست پته لګي یو چمچ په دا والو او سره بچ کم د ګرمو بول سوري ګرمه شودې ګرم شودې بکای یو ګلاس یو کپ چې څومره خاص کله شي ځکه چې په هر خزې د بل ډیر ضروری دی روز کې 2 کپه خو چې اوس چاته فیټ ته وای چې زور سره غټېګم نو هغه به شک پاخه کې دی او بیا د چان کې او دس کې خو لکه دا خزه وای چې زوز زما ویټ سیوا دی او زه خو ملک نس کم نو هغه کې د کیلشیم ډیفیشنسي دا به مزید هغه په بلوټینګ بای کې راځي ځکه چې دا د اډوکو کمزوري ده او جی او د سره به زه یې سره ګارانټي سره چې د لګ روزو کې پتا تاسو سره فرق راشي تاسو ته فیل شي چې اوس پهله 10 منټه نشم ګرځېدې زما په بملا کې درد راغو نو اوس 3 میلم ګرځېدې شم پیدل ها نو مطلب یو چمچ هغه تاسو ول چې کوم شاید هغه او دینه پس کوم د یو کپ موږ شو دی او بیا شپې ود شو او د سره به د تاسو مسلې حل کیږي یو چې د آیرن کیلشیم کوم ډیفیشنسي دا هغه به دی پورا ټوټلی ختم شي سر به چې ګرځي هغه باندې جوړونو نه چې کم ټکار आवाज راځي او افټر پریګننسي کې تاسو خیال کړئ زم کورونو کې یو میډیسن تیاری هغه سره ډېر اویرنس نشته نو هغه کجوره بادام او بس دا واچي نو دې کې دا میډیسن شامل شي نو هغه هم دا خوړی شي خو بیا چې چا معده ګرمه ده او وایي چې زه دا میډیسن خورم او زما په معده کې ګرمایش را روان نو هغه بیا تخمې کاسني په نوم یو تخم خرڅېږي نو هغه په شپې نه 2 هغه خوشتي سپیشلی دې ورځو کې چې خوري نو کانسي او بده ورسره لازمي سکي چې دغه یخ ګرم برابرېږي یو طرف ته به یخ خوري بل طرف ته به ګرم خوري نو به بیلنس نو معده کې به حرارت نه سیوا کی صحیح ټیک شو لایک مطلب دا چې کوم تاسو پراپر هغه پاره یو داس ډایټ تیار کړی دا چې هغه کو ملټي وایټامینز دي دغه آیرن ډیفیشنسي یا موستلی د موږ وایو چې دا وایټامین ډي ډیفیشنسي دا یا سن ایکسپوژر موږ وال نشتا ویکنس دا فزیکل اکټیویټیز مو نشتا نو خزه غریبانو خو یې کور ورڅ کم کارونه یا خو تھکاوټي او نه تاسو ولا فزیکل اکټیویټیز خو نه کیږي مطلب موږ نه جیم کولای سو نه ایکسرسایز کولای سو نو دا هغه لپاره بهترین یو شته دا شی موږ څنګه راغواړو مطلب دینه چې څوک تیارول غواړي نو زم تیارول شم او کنه تیارول غواړي نو ما کوي تاسو زه میډیسن دوباره ریپیټ کم نه زه هم شر دا دوره مهنت خو موږ نه شو کولای کنه ځکه چې تاسو ته پد که زه خپل خبرو کوم یا جن کې چې کوم کالج ګوینګ دی یونیورسيټي ګوینګ دی یا کدا نور دی او دا میډیسن چې دی کنه مطلب چې د 12 ایر نه زما خپل لور 13 سال نه نو دې وخت نه مسلې شروع شي او جی ماشومان ته ډېرې مسلې چې هغه خپل پیرنټس ته شیر کولیم نشي نو ته پکار دي چې مور چې کم دي کور کې چې کم لیډیز دي چې خپل ماشومان ته جنکو ته کم ایج نه میډیسن شروع کی د نو چې هغه یو عمر تورسي نو هغه کې بیا دا مسلې ډېر حد پورې کوي نه نه کدا تیار مونږ ته ملاو شي لا تاسو ته موږ آرډر وکړو تاسو موږ ته جوړاو زه یو من چې د هغه 6000 پورې جوړاو او تاسو ته ما سرسری میډیسن ویلې چې زم چې کنفیوز نشي ځکه چې موږ ډېر میډیسن پیژنو او دا سوچا غوړو کې بیا زه تیاروم بیا ټول میډیسن زوالم سوچا غوړو کې واچوم او هغه کې بیا زه په واچم او هغه پورې هغه پاکه شي نه یو لی
حلوا ټایپ جوړ شي او جی نو هغه بیا ډبل فائدہ ورکوي صحیح او جی نو مطلب دا مارکیټ کې اویلیبل دا به تاسو موږ سپیشلی وایو دا به تاسو تیاروي اډر باندې ها او جی صحیح ده اوکې هینا دا څه په دې باندې بلک نور خبرې هم کوو چې دا غاڼو کتونکو موږ څنګه چې کوم دا اډر ورکولای سو یا هینا ته موږ رابطه به څنګه کولای سو یا کچرته مارکیټ کې اویلیبل نو بیا به الټر ډایرکټ والو او فلال غاڼو کتونکو اخر مړه شان دما د مینه او قسم چې بل بالکل صرف او صرف مونږ سره اوسه ګرانو کتونکو زل به تاسو ته په خیر پختونخوا چې پریشه هر کلی وای ګرانو کتونکو مونږ سره د هینا شوکت هربلیست هغه سره لګیاو چې کوم د موجوال دا موسم هم داسې چې بلډ پرشر هم لوی کمزوري مرته فیل کیږي ډی هایډریشن هم ډیر زیاتی او حبس لاسه انسان اسه هم داسې چې وای مړېږه او مړکی ګونه خیر نه یو الله دې معافي کړه چې ډیر خلک چې کم دي د ویدر لاسه غریبان مړ شوي هم دي اني هو ګرانو کتونکو یو بل خبر هم ز دونه کوونه غواړم چې دوی دا کوم پروډکټ خبر وکړه دا خو دوی ماته بریک کیول چې دا مطلب په آرډر باندې ریډي کیږي ان کیس کا سو کوی چې دا ته موږ ته کمزوري ده یا موستلی افټر پریګننسي خزي وای چې ماته دا کمزوري ده اول به دا کلچر وکنه خلکو با چې کله ماشوم پیدا شوه نو دا زړو خو زب کور کې شمزدار غونډه ډرای فروټ ولا حلوا جوړ کړه چې ډیلی به ته یو چمچ خوري چې تا صحت خوشي ور سره دا بنو چې ګرمیانو کې به نه خوړه ها او نه هو ویکنس وو چې ماشوم پیدا شي نو مور خونه ناسم ختمي نو هغه پر به دوه ویل چې دا تاسو خورو خو څنګه دا سه دور د کنه ہے نه چې خلک سیپریټ پاتې کیږي او بیا خزم کار کوي خاوندم کار کی چټي هم داس نه ملاو کیږي چې بای مطلب ډیر چټي خلکو تور کی نو زم چې تیار شهر ته ملاو شي نو ډیر باسانی او جی تیار شي مخده او یو دا چې کی میډیسن کم چولې شوی دي کنه اوس هم ته چې کم زوم پیشنټ راشي هم ته وایي چې زما دا مسله نو موږ هغه حساب سره هغه دوايي کې هغه د پارم واچو سو کوئی زوم بي پی لو کې سر رامني ګرځي اکثر دا خپل لاړ شي نره خپل هغه سر بیا د سر سم خلکو زمکه ترازي چې کیږي نو هغه حساب سره ورته بیا بیل میډیسن واچو د هر شیز د پاره هر پر کې میډیسن شته دا سه یو بیماری نشته چې هربس کې دغه علاج نشته خو هینا یو بل خبره د معدې مسله ګرمي چې خوراک تمزر نه کیږي او موستلی خلکو دا معده خراب او دا معده دور سپیره شه ده کنه چې دا معده خراب نو انسان ته اسی به سم ډیپریشن کیږي زړه بده او معده بده سوځي چې په ټایم کې اکثر پاسي نو د سلګي چې نه زمونه بوس ناشته وشي او زړه خرابيږي او درد فیل کی درد ورته فیل او درد ډیر وړه ماشومان ته نن سبا معدې مسله ځکه چې دا بهر خوراکونه دا مصالې دوشن چې ملاوت ډیر زیات کنه اچھا سم ټایم د معدې له لاسه انسان د خوبونو ډیر خطرناک وي او جی د سلګي چې پاس نه راغورځم دا تاسو ته د معدې هغه خم جی سترګو مخه ته ډونټس جوړي ګول ګول دا پهل نه خلا تاسو ته بلګي چې زه ودای ما پس سوک شوی دي زه راغورځم یا داسې سکری ټایپ خوبونه یا ما پس پیریان شوی دي دا نه انګو سار پاسو بل کسته ته شوق سره وایو چې نن خو ما دا کو بل وای چې استغفار وایو دا کوو دا صرف معدې دا صرف د معدې مسله او بوم سپې ټایم کې تاسو 7 بجو نه پس ته وبوس کل کم کړئ وبو مسته شپې او جی ځکه چې موږ شپې کله وبو ځکه چې ویلي چې ایشا موزو کوي تاسو نو سم دستي سم لای اې دې ته پرویلي چې موږ بوس کو ازم په معده باندې پرتی بیا موږ لګي چې سیلاب راغو یا موږ بو کې ډوب شو اغه خپل معده باندې ته پاسه وبو پرتی اخه صحیح او جی دا ځکه اکثر موږ خبرو کې سیلابونه او جی او دا دی او موږ به تختو پریدم نشو خوب کې سړی او جی او چې پاسونګ دومره ستړي شوی وکنه چې موږ وایو چې خدای دې خوب نه را پاسې دو خوب مونږ ستړي کړو چې څوک د معدې مریضي هغه خوب ستړي کوي چې ودی نو خوبونه ګوري هغه سره ستړي شي معدې د پارسلور شیزونه استعمال کی جی گون کی کر گون کتیرا ملائٹی اور سونف
هم وزن مولټي خای مې او جی بهترین شیز د مولټي چې کوم د انټي بایوټیک کار کوي او مېده کې چې کوم زخم د السر هغه سمي خدا هغه خلکو لپاره دي چې هغه ډیر زیات مېده کې السر نه دي اوس مې تاسو زم او ز پاسې د موزیم چې زما مېده دی یو ټونیک زخرم او زما مېده د ټیکی ور سره هر ټایم نو اغي دي دا استعمالي نو مولټي کې موږ چای جوړي کسو نه جی مولټي بوالي هغه ګرانډ کوي او هغه بیا چنی نه چان کوي چې کوم پاوډر مو سره راشي بیا به सौंफ चिकन दिया बूंगा पाउडर को सौंफ मुलेटी और गोन कीकर और कतीरा दा बूंग योजे 50-50 ग्राम मलाई 100 ग्राम मलाई अब बूंगा टोल ग्राइंड को और रगबा बया चनी न चान को सही और ब्या बाई के बाद के आखिर के यो चम्मच कुरकमान हल्दी और स्पिगोल सतवाज कुरकमान खलक कोई गरम दी دا یو بهترین شیز دی چې انټرنلی کم زونګه زخمونه چې خو کورکمان دا ای چې مخبل غشتي او ډرای روست کړي او غینه بیا اون پاوډر جوړ کړي دا هر کور کې پکار دی چې دی کچن کې دا ضروری شیز دی چې ای اوس کم شان تاسو شونو هینا دا خو موږ سره بیا پنساره او ته ګرځا بیا جوړاوه نه جی دا خو ډیر آسان شیزونه دي سومف زویم چې هر کور نه دا تاسو نه جوړو دا چیز تیار جوړوم او دا خو ماته ست فور انګریډینټ رم ز چې کم خپل مېده جوړوم تاسو سحر ماته چې دا مېده پردا یو شعر کړو د من انګریډینټس شوی دي چې پیغام شفا دا تاسو امدغه مېده پر امدغه شیزونه جوړ کړل دي کې پودینه دا چترک ته سماګدانه دا ست پودینه ست لیمبو کالی مرچ نو دا یو کمپلیټ میډیسن دی دا السل وارنام یوز کول شي چې په مېده کې زخم دی او سو دا 2 نه 3 ټیمپر یو کم ماشومان چې ډیر واړه دي مطلب د 1 ایئر نه پس غي الټیانی کوي یا خېټه کې درد نو دا لکشن دغه بو کې هلکول شي ام ایلر کول شي مطلب دا بو کې لګ هل کې بیا یو خوري بیا یو خوري خدا تاسو موږ مارکیټ چې څنګه تاسو پروډکټ اویلیبل دا اویلیبل او جی دا اویلیبل دا غانو کتون کو دا یو بهترین پروډکټ لاست ټایم هینا سره ما خبره کړې و چې هینا ما کوم د سټمک ایشوز ډیر زیاتی نو زه ډیر ډیسټرب یم دی لاسه بیکاز واقعي سټمک ایشوز سبا هر چا ول دي بیکاز سونه دا ملاوت وال شیان دي کنه د دې نام د پیغام شفا الوا هربل او دا کم تاسو هغه مارکیټ نه ډیوورسن یا وغیرہ غټ غټ دکانونو کې به دا اویلیبل تاسو ول نو د کې چې کم دي د دو ټولې چې کم د پنساری نه کم تاسو دوه سيزونو خول هغه ټول دو پچې ګرانډ کړي دی بیا چھان کړي دی او خطرې کې سره صفا انداز سره دو بالکل دا تیار کړي دي زم چې دا تاسو لازمی خپل کور کې کېدو کما شومان ته پرابلم ای کستر ته پرابلم ای دوه چې کم دا السر دا کنه دا پیشنټ پر دا یو بهترین پروډکټ نو ما نه خو ډور تکلیف نه کیږي ځکه ذهنات چې هینا کس شاید اسی نو پلیز جوړوي او مارکیټ کې راو بس او د مېده باره کې چې مونږ کم رایزیک کیپسول کم خورو او موږ دوره اساس دا ساشه خورم دا رایزیک والے ساشه رایزیک چې کم دی هغه مونږ دنه نه کافي کمزوري او جی دا مونږ چې لیډیز کم پرابلمز راځي زموږ منثلی سایکل ډیسټرب شي دا ټول رایزیک توجه کی صحیح هغه ډیر مطلب یو خو تیزی چې کوم هغه کیپسول هغه تیزی او بل زه خبرو کوم زه خدا ساشه هر وخت کما زه روټي خورم زه پس ساشه خورم اذرویز ما مې دا تکلیف کوي بیا زه هر وخت دغه ساشه باندې ګرځم تاسو سره نو دا مې د سوزي او عجیب غو په زړه مې بوجي کله کله تاسو چې کوم سوې چې زما خپل لاسونه سوزي نو تاسو د جګر الټراساوند لازمي وکړي چې تاسو ته پته ولګي چې زما جګر الټراساوند او ټیسټ لازمي خو دا سیم لازمي نه چې موږ څنګه ډاکټر لاړ شو غیم ته یو بشمار ټیسټ ولګي زه غنم چې هغه ډېر کمزور ډاکټر دی چې هر شیز د ټیسټ نه پته ولګي او مخکې داسې سمټمز اگر زموږ دا زینه پړسیدلی نو دا د نه خدای چې زموږ ګردې کمزوري دي او جی چاس دغه ډیر زیات دی د پفي آیز د ګردې کمزوري دي او جی مخ چې پړسیږي او د جګر دا غي چې لاسونه خپې سوځي او وخت ډیر ګړزيږي د مېده مریضم وخت کمزوري اچھا یو بل مسله ده کنه د انیمیا خزه او جی څنګه تاسو ول هغه چې کم تاسو موږ ته دوايي یاد او جی دا هغه انیمیا پیشنټ پر انیمیا د پر خدا افټر برث چې کوم ماشوم شي دا نه پس طاقت د پاره ډیره بهترین دوا د کم مدر چې فیډ کوي نو اغي د پاره بهترین میډیسن هغه مطلب فیډ کوونو ټایم کې امداد وړل فیډ د پاره بهترین هغه ده نه لکه موستلی پریګننسي نه پس د جنکو ول ډیپریشن ډیر زیات راشي لکه موډ سوینګز راشي او مطلب د سی ډیپریشن غونډه او سیستم چلی چې په خبره باندې خپشي پریګننسي کې هم او پریګننسي نه بعد هم نو دا میډیسن
موږ هغه پر هم استعمالوي چې ذهني سکون هغه د ملوشي اصل کې داسې چلی چې هغه کم پریګننسي ټایم لاست ټایم چې نه ته ډیر زیات میډیسن ولګي هغه میډیسن د هغه معده جګر مازغه هر څه دومره کمزوري کی او هغه نه ایکسپیکټ کیږي د ډیر کار چې کور ته بسوس راغه د بیبي برت او شو بسوس نورمال دي شي کور هر څه د نورمال شي او خزه د لګیا شي ځکه زموږ خزونه دا کیږي چې بس دا خزه ک بیمار ده ک جوړه دا د کور کار کوي دا او بیا د زړی خزه ورته وي چې د ماشومان خو موږ هم راوړي دا ماشومان خو موږ چې نوې خزه خو نه راغلي ته خو نه وینې حالانکه هغه دور کې دغه دور کې ډیر فرق ده ډیر فرق اوس خوراکونو کې چوره ملاوټ تا چې چوره مسلې دی خو دنیا ته ښکاری هر ماشوم پکې ډیسټرب نو هغه سره صحیح چې مور ډیسټرب ور سره ماشوم هم ډیسټرب نو زویم دې روزو کې سپیشلی د مور ډیر خیال پکار دی دا خیال به زون کور کې یو کس نه ساتي دا خیال به زون خپل ځان خپل سات ځکه چې مونږ جوړې نو خپل فیملی لا خټایم ورکو د ماشومان په خطر بیت کو چې اون هر ټایم بیماریو مونږ وایي چې مونږ کوکینګ نشو کولای خپل ځین نشو پاسې دې موږ زیات تر خزه ډیر کم ایج کې پناس تمانی مسکای پاسې دې نشي ګټنو کې درد کیږي ملای خوږي دا یو بهترین میډیسن تاسو چې کوم دا میډیسن ولکره ته کدا خو واقعي بهترین ده ډیر سيزونه پکې ډرای فروټس هم دي پکې دوايان هم دي پکې اچھا مارکیټ کې نن سبا یو شی ملاو کیږي چې مورینګا پاوډر دا مورینګا پاوډر دا لکه دا زړو زمانو چې به خلکو خړل خلک به طاقتور وو نو ماته ما ورورو ویل چې دا خوري یو چمچ ډیلی بیسز مانته به ګوره ته مسونه فرش کنه هغه ما چې ور دوره غنځای کا مالیر دا خو نه شم کم ګنده دا او هغه تاسو ګوره د یوټیوب باندې یو شی تاسو همیشه یاد لري څوک ما ووري چې د یوټیوب هر ریمیډي تاسو لپاره نه ده ګوره تاسو اوس مې د کې تاسو چې ماته څنګه ویلې تاسو لپاره ګرم شي کته نه دی ښه نو تاسو مورینګا چې ډیر زیات ګرم دی تاسو مورینګا څنګه خوري تاسو وایي کې لازمی یخ شي شامل وي یخ ګون کی کر دې ګون کی تیرے دا اسپغول بوسیدا اب یواز استعمالوي نه تاسو دا مورینګا کې د سیبه سردی چې خلک استعمال کوي مورینګا ز آسان چل خیمه مورینګا دیوالی سنامکی دیوالی مثال پتر 50 گرام مورینګا واغښه نو 20 گرام د سنامکی والی او ترپلا پاوډر ملاویږي ترپلا د سلور شیزونه نه جوړیږي صحیح درې شیزونه سوري یو د بیړه هړ او املا صحیح دا بستا صبح پساری ته لاړ شي وته چې مالا ترپلا راکته ری په او هه والا ترپلا अब ادري شوزونه به अब تاسو پاوډر کوي بچ هر سار پاسې د اغه نه باندې نیمه چمچ کا روټه نه پهلا خوري عموم ډیر دا کدي نیمه غنټه پهلا یا نیمه غنټه پس افټر می روټه پسې ایسه هنا ماته پکاره چې هر سړی ته یو هربلیست پکار ده او جی چې هغه نه موږ مشوره واخلو چې هربلیست دا پرابلم دا شهر ته جوړ او جی مونږ چې کم پیسې ډاکټر علی वो कहते हैं कि वही ड्राई फ्रूट और चीज़ें खुद खाएं वरना आपके पैसों से पे डॉक्टर के बच्चे ड्राई फ्रूट खाएंगे एग्जैक्टली नो उंगला पकार दी चे मुंह पूरा ग्रोसरी को माते यकीन दे चे खजा कई मां सर खपल कोर के कसांश से ज़खपल ग्रोसरी ज़खपल को چې هر ګوټ نه ز خپل کور کې ټول میډیسن برابر کم اکیرم او زما بچي وای چې ماما دا خو ماما تاسو خدا نه دی جوړ کړي زدا نه خورم زدي سر نه خکېږي او جی نو غي ته ماشومان تم یقین شو چې او دا میډیسن کار کی سلو کار کوي لکه اونګه چې څنګه اوس روزانه چې اوس کو روټه او خرودره ټیم خوراک د زبونګ درې ټیم خپل ډایټ کې زم دلیا ډیلی د جو دلیا دا زوم نبی پاک صلی الله علیه وسلم سنت ته چایبا دلیا خوړه بالکل دا د هرې بیماری دوست ته کسا سو خېټه خراب ده کسا سو پخېته کې درد ناشته کې پکار ده ناشته کې دا پکار ده بیا ور پس خپل چې اوس کوي هغه څه مسله نشته اصل دین انسان ورژه کیږي هم ډیر او لک سختي کنه زخپل خورم بل ته څنګه وي ماته لک تکلیف راکې خو زم زما صحت ضروری ده زه بل چاته هم چې تاسو ځان خیال ساتي دا پهله به زکوم نو بیا چې کم کار وی کوي پای عمل کوي نو اساسو عمل نه بل ته پته لګي چې او دا کار کی بالکل صحیح خبره ہے نا بریک ټایم شوه د ګرانو کتون کو لاست ټایم تاسو ته هینا والیو پروډکټ خولېو چې ما استعمال کړی دا موستلی خزو ولې د خپې د خوریان چې موږ ورته وایو د خوریان وایو چې دا پوندې موډيري کراکس پکې راشي د ریشز پکې راشي او خرابې سي بل ګرانو کتون کو سکین ډیر ډرای سیستم شمه غریبان خزه چې پورا ورځ کار کوي لګیای او ځان پر ټایم نه مندي زم چې دا یو بهترین یو زم چې میجیک کایند اف کریم دا دی ول چې کوم نوم د هاند اینڈ فیټ وایټنینګ کریم دیتا دا سړی انسان ریلیکس کوي دا
دا خپې تاسو ولې پروټیکټ کوي او ورسره چې کوم د دې نه تاسو د خپې د کوم کریکس دي د ریشز پکې پړاو سي سم ټایم ایچینګ هم کیږي شپې چاته خوب نه ورځي که تاسو صرف 15 منټه د خپل لاسو ول او د خپل پښو ول په دې باندې مساج وکړو دا تاسو ته زه کوم چې دا پرابلم ما سره شته او زه هینا تعریف نه کوم ما دا پروډکټ یوز کړی دا زه غواړم کوتنکو لیکن اس دون اور تخکارا کو چې خلک اومینی چې دا شی دا دی ول صرف 15 منټه ډیلی بیسس باندې مساج کو لاسو باندې خپو باندې ایون کې دا دوره مزیدار دي چې د چې کایند اف ملایم دا دی چې هغه کوکونټ آیل هم دا دی کې هر څه اویلیبل دي زه په فیس باندې مور سره ولګوم دا دوره موئسچرایزر دا چې دینه متا سو ټولې مسلې حل سي اخلک چې مهنګي کراک سکرین جانتا والی چیړیاں پھٹ گئی نو هغه دوره غونډه وړکی ټیوان ملاو کیږي او چې په لګو دوره چې پس ختم شي نو ګرانو کتونکو دا لازمی تاسو ټرای کو بیکاز دا یو بهترین پروډکټ ده اینڈ تھینک یو سو مچ هینا راتک پارا او دومره خسته سيزونه جوړونو پارا سپیشلی چې کوم نن تاسو دا خزو فټیګ او دا کمزوري او دا مغز ګرځیدل دا ټول پرابلمز هم ما سره ځکه چې موږ چلته پھرته ډایټ خیال نه کوو روټین مو هیکټیک تا نو بس دلته منډه موږ زیاتره یوټیوب باندې ګورو نو هغه پول مکان نو بیا چې مارکیټ ته لاړ شو نو پول مکان نه میندو او دوه ګران ملاویږي چې هغه ته پته ولګي چې دا اوس ټرند کې شو نو زه به تاسو سره مطلب خلک هم تاسو ډایرکټ اپروچ کی چې الوا هربل چې کوم تاسو ول ویب سټ دا چې کوم تاسو پیجز دی الته کانټیکټ نمبر ای بیکاز دا خدای کنه تاسو خپل لاب کې مونږ ته شی تیار کو او راوی لګو زما چې کوم دی پروډکټ چې کوم دی زما په ویب سټ باندې اویلیبل دي ټول کنه او چې کوم زه مې اور د نور دا بارډر جوړم زما نمبر باندې ما سره رابطه کولی شي جی بالکل جی ګرانو کتونکو تاسو دوی سره رابطه کولای شو او ثانک یو سو مچ هینا فور کمینګ یو جهان مننه ګرانو کتونکو پروګرام چې اوس وخت شوه د وړې شان د میول د مینه واپس هم چرته بل په لمس صرف او صرف مونږ سره اوسه जी ګرانو کتونکو زله به تاسو په خیر پښتونخوا چې پریښوي هر کله وای ګرانو کتونکو زکی لګیا د خپل ریسیپی جوړې ز زکی اوس بالکل ډیسټرب کوونه نه غواړم بیکاز رائټ ناو ما سره پروګرام سٹارټ کې ما ویلی او چې سکن ایشوز ډیر زیاتی موسم چې کوم د ډیر خراب غونډه موسم د ګرمیم ډیر زیاته د چپ حابزو یو نو هیر فال هم ډیر زیات سٹارټ شوه د موسم کې اکنی چې کوم د ډیر زیات سٹارټ شوه دا بیکاز هم دا ویدر چې کوم د مور سکن مور جسم مور وختان ارشه متاثر کوي نو اول چې کوم د پروګرام کې هربلیسټ وا نو هغه تاسو ته خپل هربل پروډکټس په تھرو باندې د سولوشن خوله خو اوس چې کوم دا نن سبا کوم جو ګورونو هر شي علاج ته او ډیر ایزی او ډیر کویک باندې علاج کیږي نو موږ کوو ګورو موږ موستلی کاسمیټکس سرجنز توجه ډرماټولوژیست توجه ډیفرنٹ خلکو ته چې ور سکین دغه ایشوز دي خو نن غواړم کوتنګو ما سره چې کوم بل منه ده هغه ماشاءالله ډیره قابل ده ډیر زیات ایکسپیرینس ده جی8 کې کینی هغه غواړم کوتنګو رائټ ناو ما سره ډاکټر افشین بلال اسټیټکس چې کوم دی فزیشین دی راځي چې غوته هر کلی وایو ستړي مسی ورته وایو السلام علیکم ڈاکٹر افشین کیسے ہیں آپ وعلیکم السلام میں ٹھیک ہوں اینڈ تھینک یو فار انویٹیشن ہم بھی بہت اچھا فیل کر رہے ہیں کہ آج آپ یہاں تشریف لائیں اور مجھے اچھا لگ رہا ہے کہ میں نے آج آپ کو شلوار قمیض میں دیکھا ہے ادروائز جب میں آپ کا یہ انسٹا پہ آپ کو دیکھ رہی ہوتی ہوں جب آپ ویڈیوز بنا رہی ہوتی ہیں ڈفرینٹ پروسیجرز کی تو اس میں آپ کو ہمیشہ میں نے یہ ویسٹرن لک میں دیکھا ہے لیکن مجھے آپ کی کلچر لک زیادہ اچھی لگتی ہے تھینک یو فار یور کائنڈ ورڈس ایکچولی دنیا جہان میں جو کارپوریٹ سیکٹر کی لیڈیز ہیں وہ ان کا ایک سمجھے کہ دیٹ از اے یونیفارم کیونکہ فوج میں رہے ہیں فوج میں پہلے بھی یونیفارم پہنتے رہے ہیں بالکل تو وہ ایک یونیفارم کنسیڈر کر لیں بٹ فرائیڈیز اینڈ لائک وین آئی اٹینڈ سچ میٹنگز اینڈ شوز تو پھر مجھے بھی اچھا لگتا ہے کہ ہم اپنا کلچر فالو کریں شلوار قمیض پہن کے ذرا ریلیکس کریں اچھا افشین گرمی کیا کر رہی ہے آج کل شدید قسم کی گرمی نہیں ہے اور اس دفعہ تو عجیب قسم کی کچھ گرمی ہے اور میں نے سنا یہ بہت لمبی چلے گی ہاں جی بالکل آج کل ویدر بہت ہیومڈ ہوا ہے نا بارش ہو جاتی ہے پھر دھوپ نکل آتی ہے اور اس کے ساتھ فیس پہ آئل بھی آ جاتا ہے ایکنی بہت زیادہ ہو رہا ہے بریک آؤٹس ہو جاتے ہیں ہیئر فال بہت زیادہ ہو رہا ہے کیونکہ اس بالوں میں بھی آپ کو اکثر یہ پسینہ سویٹنگ وغیرہ ہوتی ہے تو موسٹلی لوگ کہتے ہیں میرے بال گچھے گچھے گر رہے ہیں میرے بال گچھے
गुच्छे गिरे, मैं क्या करूँ। मैंने कहा यार वेदर ऐसा है कि नमी नमी नमी, और जैसे कि मैं आपके पास आई थी, ये फंगल नेल्स में इश्यूज़ हो रहे हैं, वो भी नमी की वजह से ही हो रहे होते हैं। सो मैं थोड़ा सा चाहूँगी कि हम कुछ प्रोसीजर्स की तरफ जाने से पहले कुछ थोड़ा सा वेदर पर अगर बात कर लें। इस मौसम में अफशी हमें अपनी केयर कैसे करनी चाहिए, थोड़ा सा अगर पहले तो आप मुझे बालों के लिए कुछ बता दें, क्योंकि मेरे अपने बाल बहुत गिरते हैं। देखिए बालों में अभी आपने खुद जिक्र किया है कि नमी हो जाती है ना, तो द बेस्ट थिंग इज़ दैट कि उस नमी को कंट्रोल किया जाए। उसका तरीका ये होता है कि मैं अपने पेशेंट्स को ये अदर देन ट्रीटमेंट्स जो हम नमी को कंट्रोल करने के लिए देते हैं, अगर आप एक सिंपल ब्लो ड्रायर रख लें कि जब अगर गीले हो जाएं बाल, बहुत ज़्यादा स्वेटिंग हो गई है, तो उसको थोड़ा सा आप अंदर से ड्राई कर लें, ड्राई रखें। आप जब शावर लेके निकलें तो अक्सर लोग गीले बालों को ही बंद कर देते हैं। मैं ऐसे करती हूँ। हाँ, तो जूड़ा बना लें। तो उससे तो देखिए, उससे एक ख़ास किस्म का फंगस होता है जो ग्रो करता है स्कैल्प के ऊपर। जब वो फंगस ग्रो करता है तो वो आपके एक हुदूद होते हैं स्कैल्प के ऊपर, जिनको हम सेबरिक ग्लैंड्स कहते हैं। वो बेसिकली होते ऑयल ग्लैंड्स हैं, लेकिन वो उनकी सिक्रीशंस को बढ़ा देता है। जब वो वही जो फंगस है, बिल्कुल, जब वो उनकी सिक्रीशंस को बढ़ाएगा तो आपके हेयर फॉलिकल की रूट जो है वो वीक होने लग जाती है। उस जो फंगस है उसकी ग्रोथ को बढ़ाती है नमी। तो अगर आप नमी कम कर दें तो उसकी ग्रोथ ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी। एंड दैट इज़ द बेस्ट थिंग कि अगर गर्मी में बाल गीले हो रहे हैं, शावर के बाद गीले हो रहे हैं, तो एक ब्लो ड्रायर से बेशक रूट्स के अंदर थोड़ा सा उनको खुश्क कर लिया जाए। अगर फ़ैन उसको नहीं इफ़ेक्टिवली ड्राई कर रहा बालों को, तो उसको हाँ, एंड अगर प्रॉब्लम बढ़ जाए तो डेफिनेटली यू विल हैव टू गेट द ट्रीटमेंट। अच्छा, मैं एक और भी क्वेश्चन करना चाहूँगी अपने नाज़रीन के लिए, क्योंकि अफशी के पास जब हम जाएंगे तो डेफिनेटली फ़ीस देनी पड़ेगी, फिर आपको जाके अपॉइंटमेंट लेनी पड़ेगी। अपॉइंटमेंट बड़ी मुश्किल से मिलती है। सो मैं थोड़ा सा जल्दी पूछना चाह रही हूँ पहले अपने क्वेश्चन और जो नाज़रीन के क्वेश्चन है। अच्छा, एक्नी वाला आपने बताया कि ये नमी है, हब्स है, गर्मी शदीद है, खाना खाने को भी आपका दिल नहीं करता, लिक्विड भी बहुत कम लोग ज़्यादा ले सकते हैं, पानी हर नहीं पिया जाता। सो अगर एक्नी है, इसको कंट्रोल करने के लिए अगर आप हमें स्किन केयर कोई रूटीन समझा दें कि परीशे आप इस तरह अपनी स्किन को केयर करें, सुबह आपने वॉश करना है, नहीं करना, किस तरह करना है, अगर थोड़ा सा इस पर हमें गाइड कर दें आप। जी देखिए, एक्नी ब्रेकआउट जो है वो समर्स में ट्रिगर हो सकता है स्वेटिंग के साथ। जैसे हमने आपको बताया ना कि स्वेटिंग हो जाती है और उसके साथ आपके जो स्वेट ग्लैंड्स हैं और सेबोरिक ग्लैंड्स हैं वो स्टिमुलेट हो जाते हैं, तो वो एक्नी को ब्रेकआउट कर सकते हैं। अगर तो दाना 1 या 2 निकल रहा है तो उसके लिए टॉपिकल ट्रीटमेंट्स होती हैं, बहुत सारी क्रीम्स अवेलेबल हैं, वो आप एक आधी लगा सकते हैं। और उसके साथ दूसरा ये है कि आप अपने फेस को वॉश करते रहें फ्रिक्वेंटली। और गर्मियों में लोग, जैसे आपने जिक्र किया कि पानी कम पीने लग जाते हैं कि ख्याल नहीं करते। आप पानी के साथ आई थिंक सो वाटर को रिटेन करने वाली जो सब्सटेंस है ना उसमें मिलाएं, और वो है सॉल्ट। यानी कि नींबू पानी पिएं, नमक वाला नींबू पानी पिएं। वो सॉल्ट जो है ना, जितना आपके अंदर सॉल्ट जाएगा वो वाटर को रिटेन करेगा, वरना खाली पसीना निकल रहा है उसको भी कवर कर ले। हाँ जी, वो उसको कवर करेगा। और इसमें उसका बहुत बड़ा रोल है कि अगर आप लस्सी पी रहे हैं नमक वाली, अगर आप नींबू पानी पी रहे हैं नमक वाला, तो उसके साथ जो हाइड्रेशन स्टेटस मेंटेन होता है वो सिंपल प्लेन वाटर के साथ नहीं होता। तो ये एक एडिशनल केयर है जो आप कर सकते हैं। एंड थर्ड थिंग कि आप अपने फेस को फ्रीक्वेंटली वॉश करें, और अगर आप एक्नी प्रोन हैं तो आप सैलिसिलिक एसिड वाला फेस वॉश यूज़ कर लें। उससे ये कि थोड़ा ड्रायर साइड के ऊपर भी रहेगी। 2% सैलिसिलिक एसिड बहुत रेडली हमें मार्केट में इस तरह की फेस वॉश मिल जाते हैं जिनमें ये प्रोडक्ट होती है, और इससे आप 2 से 3 दफ़ा फेस अपना वॉश कर सकते हैं। ठीक। एंड अगर फिर भी बहुत ज़्यादा मसला हो रहा है, बहुत ज़्यादा दाने निकल रहे हैं, तो फिर डेफिनेटली यू हैव टू कंसल्ट अ डर्मेटोलॉजिस्ट, मे बी सम सिस्टेमिक मेडिकेशन इज़ रिक्वायर्ड। इससे पहले भी मैं एक बल्कि प्रोग्राम में गई थी तो मैंने मेंशन किया था कि जिनकी ऑयली टोन की स्किन होती है उनको नायासिनामाइड और रेटिनॉल्स ये भी फ़ायदा देते हैं। ठीक है, ये दोनों ऑयल कंट्रोल करते हैं। नायासिनामाइड तो बल्कि ब्राइटनिंग इफेक्ट भी देता है।
सो आपकी स्किन को ब्राइटन करेगा, लाइटन करेगा और आपके ऑयल को भी कंट्रोल करेगा। सो यू कैन यूज। और जो ड्राई स्किन वाले हैं उनके लिए क्या होगा? ड्राई स्किन वालों को तो मॉइस्चराइज़र चाहिए। जितना वो मॉइस्चराइज रखेंगे स्किन को उतना उनको फ़ायदा होगा। और मॉइस्चराइज़र जिसमें सेरामाइड्स होते हैं उसमें ड्राई स्किन वाले वो यूज़ कर सकते हैं। फिर हाइलुरोनिक एसिड यूज़ कर सकते हैं, वो भी तो हाइड्रेशन का काम करता है। और अगर रेटिनॉल भी ड्राई स्किन वाला यूज़ करना चाहता है तो देयर आर रेटिनॉल्स अवेलेबल इन मार्केट जिनमें एक एस्टर लगा होता है जिसको स्क्वालिन कहते हैं। अच्छा। वो रेटिनॉल की ना ड्राइनेस को कम कर देता है। तो पीपल कैन यूज़ इन देयर नाइट रूटीन दैट स्क्वालिन वाला जो रेटिनॉल है दे कैन यूज़ एंड दे कैन यूज़ इट लाइक 1 से 3 टाइम्स वीकली वो यूज़ कर सकते हैं विदाउट फेसिंग एनी ड्राइनेस। अच्छा डॉक्टर अफशीन, एक और चीज़ है कि मोस्टली कहा जाता है कि 30 के बाद आपके फेस में जो कोलेजन है उसकी कमी हो जाती है, स्किन आपकी पतली हो जाती है, तो बुढ़ापा आना शुरू हो जाता है। तो नाइट क्रीम्स लगाएं, कोलेजन के लिए कोई आप कुछ मेडिकेशन वगैरह करें, तो इस पर आप क्या कहना चाहिए कि उसकी कमी को हम कैसे पूरा कर सकते हैं? जी देखिए, बिल्कुल 30 के बाद क्या, बल्कि मेरा ख्याल में ये तो आपकी लाइफस्टाइल पर डिपेंड करता है ना। 30 से पहले भी कोलेजन कम हो सकती है। अगर आपका सन का एक्सपोजर बहुत ज़्यादा है, जैसे आप देहातों में देखें ख़वातीन को, उनके फेस पे कितनी ज़्यादा, या हाई अल्टीट्यूड्स पे जो नॉर्दर्न एरियाज़ की लेडीज़ हैं उनका फेस 20 साल की औरत का फेस जो है वो हमारी 50 साल की औरत के फेस की तरह लग रहा है। अजीब सा मिलाजमा ढेर सारा आ चुका होता है। दैट कोलेजन इज़ टोटली डिपेंडेंट कि आपका लाइफस्टाइल क्या है। तो सबसे पहले तो लाइफस्टाइल की इंपॉर्टेंस बहुत ज़रूरी है कि आप धूप से कितना बच रहे हैं, आपकी नींद कैसी है, आपकी खुराक कैसी है, आपकी मतलब वर्कलोड कितना है आपके ऊपर। बाकी यह है कि डेफिनेटली अगर सब कुछ नॉर्मल है तो 30 इयर्स के बाद कोलेजन ग्राम्स में रिड्यूस होती है। और उसको रिप्लेनिश करने का तरीका यही है कि आप कोलेजन के सप्लीमेंट्स ले सकते हैं। आप कोलेजन मतलब अपनी खुराक में ऐसी प्रोडक्ट्स बढ़ा सकते हैं जो कि एंटीऑक्सीडेंट हैं। यानी एंटीऑक्सीडेंट जब आप लेंगे तो जो इफ़ेक्ट्स हैं, बैड इफ़ेक्ट्स सनलाइट के और बैड आपके स्ट्रेस के जो बैड इफ़ेक्ट्स हैं वो आपकी कोलेजन पे जो आ रहे हैं वो थोड़े रिड्यूस हो जाएंगे। एंड यू कैन यूज़ ओवर द काउंटर अवेलेबल एंटी एज क्रीम्स जिसमें कोलेजन्स होते हैं, हाइलुरोनिक एसिड होता है। देयर सो मैनी क्रीम्स अवेलेबल इन मार्केट। क्रीम्स तो बहुत है अफशीन, लेकिन हमें क्या आइडिया हो कि ये कौन सी क्रीम बेहतर है, कौन सी का रिज़ल्ट अच्छा है? मतलब डिफरेंट चीज़ें पड़ी मार्केट में, आप रिकमेंड करोगे तो मैं भी वो ज़्यादा लोगों को पता। जी, मैं उसी तरफ आ रही थी कि कोलेजन वाली क्रीम्स तो आप यूज़ कर ही रहे हैं, लेकिन अगर हम कोलेजन बनाना शुरू कर दें, क्योंकि कोलेजन वाली क्रीम्स जो है ना वो आपकी कोलेजन रिडक्शन को रिड्यूस करेंगी, नई कोलेजन नहीं बना सकती। अच्छा। नई कोलेजन बनाने के लिए आपको कोलेजन स्टिमुलेटिंग प्रोसीजर्स लेने पड़ेंगे। सही है। तो उसमें बजाय इसके कि आप 50-60 साल तक का वेट करें कि जब जाके आप सर्जन के पास जाएं और वो आपकी स्किन में प्रॉपर सर्जरी करके और फेस लिफ्ट करें, इट इज़ बेटर कि कोलेजन स्टिमुलेटिंग ट्रीटमेंट्स जो हैं वो पहले से लेने लग जाएं। तो उनमें बहुत सारी डिवाइसेस हैं, जैसे रेडियो फ्रिक्वेंसी डिवाइसेस हैं, हाई इंटेंसिटी फोकस्ड अल्ट्रासाउंड जिसको हाईफू कहते हैं, वो डिवाइसेस हैं। फिर कोलेजन स्टिमुलेटिंग प्रोसीजर्स हैं, जिस तरह PRP है, बड़ा फेमस प्रोसीजर है। Exactly. और थोड़ा चीप भी है। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये कोलेजन की स्टिमुलेशन करती हैं। अभी मैंने इनमें से समझें कि सिर्फ मैंने 10% चीज़ों के आपको नाम बताए हैं। देयर आर सो मेनी थिंग्स विच आर अवेलेबल एट आपके जो एस्थेटिक क्लिनिक्स हैं और डर्मेटोलॉजी के जो क्लिनिक्स हैं वहाँ पे अवेलेबल हैं। यू कैन गेट दोज ट्रीटमेंट्स डन अलॉन्ग विद द क्रीम्स। सॉरी टू कट यू, रिसेंटली आपका मैंने एक वीडियो देखा था इंस्टा पे, जैसे मुझे मिलाजमा का इशू है, तो उसमें आप मिलाजमा का कोई प्रोसीजर कर रही थी, किसी नई एक मशीन आपके पास आई हुई थी। सो अगर थोड़ा सा उसके बारे में बता दूँ कि बहुत से लोगों को मिलाजमा का इशू है। हम जैसे लोग को इसलिए कि हम 24 घंटे लाइट्स और ये डिफरेंट प्रोडक्ट्स और घंटों घंटों हमारी बेसिस मुंह पे लगी होती है। सो मिलाजमा का हर तीसरा बंदा शिकार है। सो अगर थोड़ा सा वो बता देंगे तो ज़्यादा आसानी हो जाएगी। देखिए उसमें ऐसा है कि जो मिलाजमा है, अगर आपने वो वीडियो देखी मेरी, तो उसके अंदर सबसे पहले तो जो मैं बताती हूँ हमेशा कि मिलाजमा जो है ना एक जेनेटिक प्रॉब्लम है, यानी इट्स इनबिल्ट है ना, अंदर से आपके इनबिल्ट है प्रॉब्लम। तो
आपने जो एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं उनको तो आपने मैनेज करना है ना, लाइक आपने सन ब्लॉक्स लगानी है, आपने नींद अच्छी करनी है, स्ट्रेस कम करना है, अपने आयरन के लेवल्स को मेंटेन करना है, विटामिन डी के लेवल्स को कम नहीं होने देना, ये तो आपने करना ही करना है। अगर कहीं हार्मोनल इशू चल रहा है उसको भी देखना है आपने। सही। अब अगर ये सब कुछ ठीक करने के बाद ओवर द काउंटर जो एंटी पिगमेंट क्रीम्स हैं वो यूज़ करने के बावजूद आपको फ़र्क नहीं पड़ रहा एंड यू वांट मोर इफेक्ट, देन देयर आर ट्रीटमेंट्स अवेलेबल जिसका आप जिक्र कर रही हैं, जो आपने मेरी इंस्टा पे वीडियो देखी, वो सिल्फॉर्म एक्स डिवाइस के बारे में मैं बात करती होती हूँ अक्सर। बेसिकली दैट इज़ RF माइक्रो नीडलिंग। सही। अब जो RF माइक्रो नीडलिंग है ना, उसके अंदर जो सिल्फॉर्म एक्स है। सॉरी आफरीन, थोड़ा सा मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, थोड़ा सा वो मुझे ज़रा लग रहा है कि हमें सुकून कर लेना चाहिए, एक छोटी सी ब्रेक लेनी चाहिए। ग्रानो कतन को अखल मशन दमा दमीन वापस मुस्तबल पलमा सिर्फ और सिर्फ मुंगसरों से। जी ग्रान कुतन को जलबा तास्तो बखैर वक्तन ख्वाचे परीशे हर कले वही ग्रान कुतन को उम्मीद लरम तास्तो बटो ठीक ठाक क्यों राइट नो मासरत डॉक्टर अफशीन बिलाल एस्थेटिक फिजिशियन ग्रान कुतन को आवाज से स्किन हवाले सरा स्किन इश्यूज हवाले सरा द वेदर चिकम द मुझे इफेक्टिव पदे मांदे और चिकम नन सबा वेदर दागे मांदे डिस्कशन रवान हो डेर इंपॉर्टेंट डिस्कशन रवान हो अगर खबर अभी मन स्किनी में पातश हुआ बिकॉज आई थॉट डॉक्टर अफशीन में चिकम द चाय कॉफी उसकी तासब हम लग चाय उसको सो आई होप कि अभी आप अच्छा महसूस करेंगे चाय आपने पी लिया। जी बिल्कुल, थैंक यू। अच्छा, जो हम बात कर रहे थे वो बीच में आधी रह गई थी, सो वो मैं चाह रही हूँ कि आप कंटिन्यू करें। जी, हम लोग मिलाज़मा की बात कर रहे थे, पिगमेंटेशन की ना, तो आई वाज टेलिंग द रोल ऑफ डिवाइसेस इन मिलाज़मा। तो जो डिवाइस जिसका हम जिक्र कर रहे थे वो सिल्फॉर्म एक्स है। सिल्फॉर्म एक्स बेसिकली RF माइक्रो नीडलिंग है। अच्छा, बहुत सारे लोग सवाल करते हैं कि RF माइक्रो नीडलिंग तो बहुत सारी हैं और सबको काम करना चाहिए मिलाज़मा में। सही। बट माई एक्सपीरियंस इज़ दैट कि ये जो सिल्फॉर्म एक्स है इसके अंदर ना एक ख़ास किस्म का मोड होता है एनर्जी डिलीवर करने का। सही। छोटी सी इसकी एक स्टैंपिंग टिप होती है, वो एक ख़ास किस्म की नीडल्स होती हैं, वो आपकी स्किन में जाती हैं और पल्स मोड के ऊपर वो ख़ास एनर्जी डिलीवर करती हैं स्किन में। सही। जो पिगमेंटेशन मिलाज़मा है ना, उसमें रोल अगर हम थोड़ा सा कहना है टेल पीपल, क्योंकि मैं इसका फ़ायदा लेना चाहूँगी ताकि लोगों को समझ आए कि प्रॉब्लम क्या होता है। जी जी ज़रूर बताएं। बेसिकली हम जब जीन्स की बात करते हैं ना, तो जीन्स में ये ज़रूरी नहीं है कि फैमिली में रन करती हो प्रॉब्लम। बिल्कुल। जैसे मिसाल के तौर पे कुछ लोगों की जीन्स में आंखें नीले रंग की होती हैं। हाँ, ऐसा है बिल्कुल। और उनकी फैमिली में किसी की नहीं होती, तो वो उसके अपने जीन्स होते हैं। तो मिलाज़मा फैमिली में रन कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता। ये लोगों को समझना बहुत ज़रूरी है। जिनको मिलाज़मा की टेंडेंसी होती है उनकी स्किन में डिफेक्टिव ब्लड वेसल्स होते हैं और वो ब्लड वेसल्स ऐसी मटेरियल प्रोड्यूस कर रहे होते हैं जो स्किन में पिगमेंटेशन जनरेट कर रही होती है। सही। तो ये जो डिवाइस हमने जिसका जिक्र किया है, इसमें ये कैपेबिलिटी है कि ये वो जो ब्लड वेसल्स है ना उनको जाके मतलब डिस्ट्रॉय कर देती है। सही। सो इससे मिलाज़मा पे हमने बेटर इफेक्ट देखा है इस मशीन के साथ। लेकिन परीक्षा इसमें ना ये बहुत ज़रूरी है अंडरस्टैंड करना कि जब प्रॉब्लम फैक्ट्री अंदर लगी हुई है ना, तो हम उसको फॉर द टाइम बीइंग ट्रीट कर सकते हैं। अब वो टाइम कुछ महीने भी हो सकता है, कुछ साल भी हो सकता है, कुछ दिन भी हो सकता है। दिन भी हो ये हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। तो मेंटेनेंस आपको चाहिए जल्दी भी होती है। लाइक जैसे मैंने ब्रेक में भी आपसे पूछा कि मोस्टली लोग को रिजल्ट जल्दी चाहिए होता है। मैं खुद भी उन्हीं पेशेंट्स में आती हूँ कि यार जल्दी से ठीक हो जाए। और कुछ लोग जैसे मैंने बताया कि बाहर से भी आते हैं तो नहीं हम सेशंस नहीं ले सकते, अफशीन अब 2 महीने बाद कैसे विजिट करेंगे, तो फिर ऐसे पेशेंट्स को फिर आप कैसे डील करते हैं? ऐसे पेशेंट्स में अगर पिगमेंटेशन का इशू है ना, उनको फिर हम पहले समझा देते हैं, साथ हम कुछ मेडिसिन दे देते हैं, क्रीम्स दे देते हैं और 1-2 प्रोसीजर्स कर देते हैं। बाद में उनको समझा देते हैं कि आपका जब अगर ज़्यादा हो जाता है तो आप एक ख़ास थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग क्रीम लगा लें और जब कम रहता है तो आप नॉर्मल क्रीम पे मेंटेन करें और अपने लाइफस्टाइल को मॉडिफाई करें। लेकिन क्रीम्स लगाना ज़रूरी है पिगमेंटेशन के लिए? यस,
लेकिन आपने इसके साइड बाय साइड एक और क्वेश्चन भी किया था लिफ्ट का। एग्जैक्टली, फेस लिफ्टिंग की बात, फेस लिफ्टिंग की। तो फेस लिफ्टिंग में हम लोग, जैसे मैंने आपको बताया कि हम हाइफू कर सकते हैं, हम रेडियो फ्रिक्वेंसी कर सकते हैं, PRP कर सकते हैं, बट इसमें सेशंस चाहिए। लेकिन अगर किसी को जल्दी है और टाइम कम है, बाहर से आए हैं, तो इसके लिए आपने सुना होगा आजकल बहुत इस चीज़ का मतलब जिसको कहते हैं बूम है कि फिलर्स हैं, थ्रेड्स हैं। थ्रेड्स के बारे में लोग सुनना चाहते हैं, समझना चाहते हैं कि वो क्या है। तो बहुत अच्छी क्वालिटी के जो थ्रेड्स होते हैं वो ऐसे मटेरियल से बनते हैं, जब उनको हम स्किन में डाल देते हैं तो वो ना सिर्फ पुलिंग इफेक्ट देते हैं बल्कि वो कोलेजन स्टिमुलेट भी कर देते हैं। अच्छा। तो अगर किसी के पास टाइम कम है, कॉन्टोरिंग चाह रहा है, वो अपने फेस की लिफ्टिंग चाह रहा है और वो प्रोसीजर मतलब एक आधा शेप भी होता है ना मोस्टली आपका, जो ये बिल्कुल कॉन्टोर कर रहे होते हैं उससे वो एक अच्छा उसे लुक आता है। लेकिन अशी एक एस्थेटिक सर्जन आए थे, उन्होंने बड़ा डरा दिया मुझे कि आप लोग जो ये सुइयाँ अपने चेहरे में घुसवा रही होती हैं, जाती हैं, आप डिफरेंट प्रोसीजर्स कर रही होती हैं, आपको पता है इससे कैंसर भी हो सकता है। देन ही सेड कि आप सीधे सीधे सर्जरी की तरफ क्यों नहीं जाते हैं? अब वो जो एक्स्ट्रा आपके फेस पे आ चुका है, मतलब जो भी झुर्रियाँ आ रही है, व्हाटएवर आपके फेस पे यहाँ से डबल चिन हो रही है, तो वो आप ख़त्म करवा दें, सर्जरी करवा दें। ये तो ज़्यादा बेहतर है जो आप ये करवा रही होती हैं। तब पेनफुल प्रोसीजर है, फिर आपको दर्द होता है, फिर आप कहते हो कि इसमें इन्फेक्शन हो गया है, सो इसमें इन्फेक्शन के भी ख़तरे हैं। तो उस टाइम मैंने कहा डॉक्टर साहब, मैंने कहा आपसे बात करें तो हमें कुछ और फील होता है, लेकिन डेफिनेटली जब हम जाते हैं इस तरह फिजिशियन के पास तो वो ज़्यादा अच्छा गाइड कर रहे होते हैं। सो आप कह रहे हो कि ना मतलब इससे ये फ़ायदे होते हैं, पर वो डराते भी लोगों को बहुत ज़्यादा है। एक्चुअली बनीशे, इसमें मैं आपको सिर्फ आप सेल्फ असेसमेंट पे आप खुद देखें कि आज से 20 साल पहले तक फेस लिफ्ट के लिए सिर्फ सर्जरी ही अवेलेबल थी। हाँ, ठीक है। लास्ट 2 डेकेड्स में ये मिनिमल इन्वेसिव प्रोसीजर इनको कहते हैं। ऐसा ही मतलब ये सर्जरी नहीं है लेकिन मिनिमल इन्वेसिव जरूर है। बिल्कुल। तो ये प्रोसीजर्स इंट्रोड्यूस हुए। अब होता ये था कि फेस लिफ्ट के साथ लोगों को क्या होता था, फेस लिफ्ट के साथ लोगों को स्वेलिंग होती थी, उसका डाउन टाइम बहुत ज़्यादा होता था, बट देयर इज़ नो डाउट कि फेस लिफ्ट के रिजल्ट्स लॉन्ग लास्ट करते हैं और ड्रामेटिक भी होते हैं। बट उसके अंदर पेशेंट को हॉस्पिटल में रहना पड़ता है, जनरल एनेस्थीसिया में जाना पड़ता है, या एटलीस्ट स्टनिंग एनेस्थीसिया में ज़रूर जाना पड़ता है, क्योंकि आपके फेस के ऊपर सर्जन काम नहीं कर सकता बगैर एनेस्थीसिया दिए, आपको बेहोश किए बगैर। और उस बेहोशी के, यानी वो जो एनेस्थीसिया है, उसके अपने नुकसानात हैं। तो जब ये मिनिमल इन्वेसिव प्रोसीजर्स इंट्रोड्यूस हुआ, आप बड़ी हैरान होंगी कि दुनिया में पहले जो थ्रेड्स बने थे वो इंट्रोड्यूस करने वाले भी प्लास्टिक सर्जन्स ही थे। अच्छा, सही। तो दे इंट्रोड्यूस्ड दोज थ्रेड्स के वो पहले क्या करते थे कि स्किन को यहाँ से काट के खींच देते थे और सूचर्स लगा देते थे। वही सूचर मटेरियल जो थे वो थ्रेड्स की शक्ल में उन्होंने कहा कि जी ये एब्जॉर्बेबल हैं, अगर हम बजाय काटने के हम अंदर ही डाल के पुल कर लें तो क्या। एक तो इसका ये एस्पेक्ट है कि सर्जिकल प्रोसीजर्स के साथ डाउन टाइम ज़्यादा है, ज़्यादा आपको तकलीफ सहनी पड़ती है। सही। दूसरा इसका ये है कि देखो आप यंग हो, आपको थोड़ी सी कंटोरिंग चाहिए। बिल्कुल। अब जो एक यंग लड़की है और उसमें अभी कोलेजन कम होना शुरू हुई है, थोड़ा सा उसका जाउल बन गया है, थोड़ा सा डबल चिन बन गई है, थोड़ा सा आंखों के नीचे उसके वो बैग्स आने लग गए हैं, तो क्या इज इट अप्रोप्रिएट कि हम उसको फुल फ्लेज ब्लेड के नीचे डाल दें? नहीं। कि आप काट के ये सारा कुछ, या फिर हम उससे कहें आप वेट करें 10 साल मजीद अच्छी तरह लटक जाए इसके, और फिर ऐसा तो नहीं हो सकता ना जब हमारे पास ये ऑप्शंस अवेलेबल हैं। अब आप देखें कि लाइक माई सेल्फ थ्रेड लिफ्ट मेरा फेवरेट प्रोसीजर है। अच्छा। मैं साल में एक दफ़ा ज़रूर करती हूँ अपने फेस पे थ्रेड लिफ्ट। ये साल चल जाता है? यस, अच्छी क्वालिटी का थ्रेड आपका साल से भी ज़्यादा चल जाता है, 2 साल भी चल जाते हैं। सही। तो देखो, जो तो अगर कोई 60 साल की खातून आई है, यस उसको तो हम बताते हैं ये कि आप सर्जरी कराएं जाके, आपके लिए आइडियल ये है कि आपको सर्जरी करानी चाहिए। सही। लेकिन आप मतलब यकीन नहीं करेंगी मेरे पे कि जो 60 इयर्स की लेडी है वो भी प्रेफर करती है कि मुझे ब्लेड के नीचे ना डालें, मुझे ये नॉन इन्वेसिव कर दें, बेशक मैं रिजल्ट पे कॉम्प्रोमाइज़ कर लूँगी। ठीक है। मतलब इसके साथ जो
40-50% रिजल्ट आना है, आप सर्जिकल रिजल्ट्स आर रियली मिराकुलस, मतलब शक्ल ही बिल्कुल बदल जाती है ना, बिल्कुल ऐसा है। तो वो वाकई मिराकुलस है और ज़्यादा लॉन्ग स्टे भी करते हैं। बट द थिंग इज़ दैट कि आपने वे करना है कि किसको किस चीज़ की ज़रूरत है। तो फेस थ्रेड के ऊपर आ जाते हैं, जैसे आपने कहा आपका फेवरेट प्रोसीजर भी ये है। इसमें लाइक आपने कहा ना कि हम फेस को कंट्रोल भी कर सकते हैं, शेप भी अच्छी आ सकती है और 1 साल 1.5 साल चल भी सकता है, कोलेजन भी इससे अच्छा हो जाता है फेस का। पेनफुल प्रोसीजर है या नहीं, थोड़ा सा इसके ऊपर भी अगर गाइड कर दें। और दूसरा, अगर कुछ लोग आपसे करवाना चाहते हैं, लाइक अब आप कह रहे हो कि मैं अच्छा करती हूँ और जैसे आपको लोग जानते भी हैं, सो हर बंदा क्या अफोर्ड भी कर सकता है? क्योंकि आजकल हर एक कोई प्रॉब्लम है, डबल चिन तो हर लड़की की बन रही है, फिर वो जिम में जाके खुद थका रही होती है, खुद डाइट, तो बेहतर है कि हम यहाँ से कुछ ना कुछ छोटा सा प्रोसीजर ही कर लें। सो थोड़ा सा इसके हवाले से अगर आप हमें गाइड करते हैं। जी अच्छा, सबसे पहले आपने जो क्वेश्चन किया उसमें पहला सवाल पेन का है। देखिए, एस्थेटिक और कॉस्मेटिक के जो प्रोसीजर्स हैं ना उनके साथ एक लाइन में अपने पेशेंट्स को बोलती हूँ, नो पेन नो गेन। अच्छा, तो कोई भी एस्थेटिक का प्रोसीजर जो है ना वो पेनलेस नहीं हो सकता जो रिवॉर्डिंग हो। मतलब उसको थोड़ा सा इवन हाइफू को थोड़ा सा अनकंफर्टेबल होना पड़ेगा टू हैव सम रिजल्ट्स। कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ेगा। हाँ, लेकिन उसका तरीका कार ये होता है कि हम जिस किसी को थ्रेड लिफ्ट करते हैं तो हम उसके पूरे फेस को नम कर देते हैं लोकल एनेस्थीसिया डाल के। तो जब प्रोसीजर होता है तो उनको इतना ज़्यादा फील नहीं होता। सही, ठीक है। तो पेन तो हम कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन कुछ लोगों का पेन थ्रेशोल्ड बहुत लो होता है। लाइक जैसे कुछ लोग हैं जो फेंट आउट हो जाते हैं खून को देख के, और आई थिंक खुद अपना खून देख के। ज़की मैं तुमसे बाद में पूछूंगी। चले आप पानी पी लें। सॉरी, नहीं, ये होता है लाइव शो में, छोटी मोटी बातें ऐसी होती हैं। तो उसमें यह है कि जो पेन कंट्रोल है वो तो हम मैनेज कर सकते हैं, बट जिसको फेंटिंग की हिस्ट्री है, ये फेंटिंग की हिस्ट्री मैं ज़रूर लेती हूँ, फिर मैं उसका नहीं करती हूँ। अच्छा, बिकॉज वो तो नीडल को देख के ही जस्ट पास आउट। हाँ, ठीक है। सो बट इट्स अ वेरी रिवॉर्डिंग प्रोसीजर। व्हाट आई हैव ऑब्जर्व कि जो एक दफ़ा कराता है वो अगली दफ़ा कराने खुद आता है, फिर वो मतलब उस पेन को भी बर्दाश्त करता है और सब कुछ, वो फिर अपने आप को मोटिवेट करके आता है। सही। अच्छा, दूसरा आपने क्वेश्चन किया है कि मतलब अफोर्डेबिलिटी का। जी। देखिए, एस्थेटिक एंड कॉस्मेटिक प्रोसीजर जो है ना, ये मेरे नज़दीक लग्जरी है और इसको अफोर्ड किया जा सकता है, बट मेंटेनेंस इज़ अ रूल। अगर किसी के पास इतने रिसोर्सेज नहीं है कि वो मेंटेनेंस कर सकेगा, देन आई थिंक सो जिम इज़ अ बेटर ऑप्शन। मतलब इसको मेंटेन करने के लिए बार बार आना पड़ता है, जैसे साल है 2 साल है, लेकिन आपको करना है। नहीं, और उसमें करना भी मेरी तरफ से कंपल्शन नहीं है, लेकिन जब पेशेंट कराते हैं ये तो इट्स लाइक एन एडिक्शन। आपका दिल करता है ना। हाँ। इंसान की नेचर है, पहले वाली लुक आ जाए। हाँ, आपकी इंसान की नेचर है कि वो शीशे में देखता है, और ख़ास तौर पे ख़वातीन कि उनको अच्छा दिखना अच्छा लगता है। इवन आई हैव मेल क्लाइंट्स ऑल्सो एंड दे एवरीवन हैज़ अ पॉजिटिव एनर्जी। जब वो अपने आप को यंग देखेगा, अच्छा देखेगा, तो उसको एक पॉजिटिव एनर्जी मिलती है। बट वी डू हैव डिफरेंट क्वालिटीज़, और मेरे पास अच्छी ही क्वालिटीज़ के थ्रेड हैं। कोरियन थ्रेड्स आर जनरली अफोर्डेबल और दे आर लाइक मतलब बहुत आराम से लोग उनको अफोर्ड कर लेते हैं। बस मुझे इतना है कि मतलब मोस्टली लड़कियां हैं, बच्चियां हैं, जो कुछ तो खैर थोड़ी बहुत बेचारी वेट गेन कर लेती हैं, डबल चिन हो जाती है, सम टाइम लोग का फेस बहुत मोटा हो जाता है, सो वो कंटोर करना उनको प्रॉब्लम होती है, वो इस तरह से कट्स उनके क्लियर नहीं होते। सम टाइम ये होता है कि वो थ्रेड से जैसे फेस लिफ्ट हो जाता है। मोस्टली लोग के गोल चेहरे देखें बाद में वी शेप में बन जाते हैं, बड़े खूबसूरत लग रहे होते हैं। सो वो ज़रूरी है कि हम करें, बट जैसे डॉक्टर अफशर ने बताया कि मेंटेन करना भी ज़रूरी है उस चीज़ को, कि अगर एक दफ़ा आपने कर लिया है तो दोबारा आपको खुद ही अच्छा लगेगा, आप दोबारा खुद ही। इसमें मुझे एक और चीज़ ऐड करनी है। कंटूरिंग की जहाँ आप बात करिए ना, डबल चिन, और इसमें लाइपोलिटिक यानी कि फैट्स को डिसॉल्व करने के लिए वी हैव इंजेक्शंस आल्सो, वी हैव डिवाइसेस आल्सो, जिसमें मॉर्फियस 8 जो है ना वो बहुत अच्छी डिवाइस है। अच्छा। लेकिन आपके प्रोग्राम का एक मैं इसका बेनिफिट लेते हुए लोगों को ये बताना चाह रही हूँ कि इस वक्त ना मार्केट में डिवाइसेस का ना एक समझे सैलाब आया हुआ है।
और अब वो हो ये रहा है कि वो बाहर से मॉर्फियस है बट अंदर से वो नहीं है। तो पीपल हैव टू बी वेरी मच केयरफुल अबाउट चूजिंग द राइट अप्रोप्रिएट प्लेस जहाँ पे टेक्नोलॉजी वैलिड हो। ये ना हो कि वो पता चले कि कराया तो उन्होंने मॉर्फियस या कराया तो सिल्फर मैक्स, लेकिन वो एक्चुअली वो नहीं था, उसके कपड़े वही थे बट अंदर से वो नहीं था। तो ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि फिर उससे क्या होगा, फिर लोगों का मतलब ट्रस्ट जो है ना वो ब्रेक हो जाता है। वो कहता है ये सही नहीं है, तुम मत फायदा नहीं है, तुम मत करवाना, ये बड़ा खतरनाक हो, इससे फायदा नहीं हुआ। इसीलिए मैं हमेशा कहती हूँ कि थोड़े से पैसे लगा के अच्छे डॉक्टर के पास जाना चाहिए, जो चीज़ें अच्छी हो, जो सामने दिखा रहा है। और आजकल तो सोशल मीडिया का दौर है, जैसे आप भी इंस्टा पे प्रॉपर प्रोसीजर्स दिखा रहे होते हो कि ये इस तरह होता है, इस तरह होता है, और हर चीज़ के मतलब इसका थोड़ा सा पेन इतना होगा, इतना नहीं होगा। सो पहले रिसर्च करना बहुत ज़रूरी है, उसके बाद जाना। और डॉक्टर पे मैं कभी भी मैं चाहती हूँ कि डॉक्टर हमेशा अच्छा होना चाहिए। खैर थोड़े से पैसे लगा लेने चाहिए लेकिन डॉक्टर अच्छा होना चाहिए। थैंक यू सो मच डॉक्टर अफशीन आने के लिए, बहुत अच्छा लगा। बहुत सारे क्वेश्चन मेरे रह भी गए हैं, लेकिन हम डॉक्टर अफशीन को रिक्वेस्ट करें कि अगली वीक में हमें थोड़ा टाइम दें ताकि जो कुछ चीज़ें रह गई हैं वो दोबारा हम कवर कर सकें। ज़की की रेसिपी मुकम्मल होगी। ज़की, जो तुमने आज जुल्म किया हमारे साथ वो तुमसे मैं प्रोग्राम के बाद में पूछूंगी। ग्रानों को तुमको रेसिपी मुकम्मल है शेवेदा और उम्मीद लरम चंदन प्रोग्राम तो खलिक दिल्ली सबापुरी माता डॉक्टर अफशीन था, ज़की था, हम पश्तवान पूरा टीम तरह को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, खुदा पामान।